सलामुन अलैकुम। डॉक्टर साहब का पैगाम शुरू करने से पहले मेरी उन तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी ऑल पर दबाएं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों की फरमाइश पर शब मेराज को समझाने के लिए कहा गया है। तो पूरे कुरान में कोई शब मेराज नहीं है, सिर्फ एक आयत है सूरह बनी इसराइल की पहली जिससे शब मेराज को ये लोग पकड़ते हैं, तो उस आयत को भी देख लेंगे। लेकिन सबसे पहले जो रवायती शब मेराज बयान किया गया उस पर एक तनकीदी निगाह डालना है। तो मैं पूरा वाक़या तो नहीं बयान करूँगा, वो आप सब ने पढ़ा है, तो सिर्फ उस पर जो सवालात बनते हैं वो बताते हैं। सबसे पहले ये कहते हैं कि अल्लाह के रसूल जो है उम्मे हानी के घर पर आराम फरमा रहे थे, वहाँ जिब्रील आए और लेकर चले मस्जिद अक्सा की तरफ, और वो भी बुर्राक के ऊपर बिठा कर तेज तरीन सवारी। तो सबसे पहले ये देखना कि उम्मे हानी कौन है जिसके घर में आप रात को सो रहे थे। बेशक उम्मे हानी अली की बहन है, उनकी कज़न है, लेकिन वो एक जवान बेवा औरत है जिसकी शादी के 1 माह बाद ही उसका शौहर मर गया और वो तन्हा अपने घर में रहती है। तो आपकी कज़न ही क्यों ना हो, आपकी खालाजाद बहन, चचाजाद बहन, फूफीजाद बहन, कोई भी आपके फर्स्ट कज़न, सेकंड कज़न कोई भी हो, और वो अगर जवान बेवा हो, आप उसके घर में जाकर रात में रहेंगे तो या आप किरदार साजी कर रहे हैं या कि बल्कि बदकिरदारी पैदा कर रहे हैं। तो ये सोचना चाहिए कि अल्लाह के रसूल जवान और एक जवान बेवा औरत के घर में जो तन्हा रहती है उसके यहाँ घर में रात को अपने घर नहीं था, जबकि घर भी करीब। तो एक तो ये है कि ये सबसे पहला इल्ज़ाम है, यानी किरदार कुशी की गई अल्लाह के रसूल की कि उम्मे हानी के घर में सो रहे थे। फिर ये कहा कि जी जिब्राइल आए और वो लेकर बुर्राक पर उन्होंने चढ़ाया और लेकर मस्जिद अक्सा गए। एक तरफ ये कहते हैं कि अल्लाह का घर तो काबा है, बैतुल्लाह, और अल्लाह के यहाँ ले जाने के लिए बैतुल्लाह वो अक्सा लेकर जा रहा है, मस्जिद अक्सा लेकर जा रहा है। तो अल्लाह के यहाँ जाने का रास्ता वहाँ से, घर ये एक अजीब सी बात है। अच्छा, इसको भी छोड़ दें, चले बुर्राक पर बैठे और मस्जिद वहाँ पहुँचे। वहाँ ये कह रहे कि तमाम लोग मौजूद थे और फिर अल्लाह के रसूल इंतज़ार कर रहे थे कि क्या होगा कि फ़रिश्ते ने हाथ पकड़ा और आगे इमामत के लिए खड़ा कर दिया और आपने वहाँ नमाज़ पढ़ाया इमामत की। अभी नमाज तो मिली ही नहीं थी, तो मिलने से पहले अंबिया को कौन सी नमाज़ पढ़ाया और किस तरह से पढ़ाया, तो ये किसने बताया था कैसे पढ़ना है, किस तरह पढ़ाना है। और फिर ये कहा कि तमाम मुक्तदी जो हैं ये वो तमाम अंबिया हैं जो गुजर चुके हैं। फिर कहते हैं कि जी बुर्राक पर सवाल किया और आसमान पर ले गए, बुलंदी पर ले गए, पहले आसमान पर पहुँचे। बल्कि इस पर डॉक्टर इसरार की बड़ी लंबी तकरीर भी आई है कि पूरा स्टोरी उन्होंने बयान किया है कि कौन है दरवाज़ा खटखटाया है, क्या रसूल है। तो बहरहाल मैं उन सब तफसीलात में नहीं जाता हूँ। ये कहा कि पहले आसमान पर गए तो वहाँ आदम से मुलाकात हुई। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप ये कह रहे हैं कि तेज तरीन सवारी बुर्राक है, नीचे आपने आदम को मुक्तदी बनाया हुआ था तो फिर और मोहम्मद रसूलुल्लाह जो है वो इमाम थे, और इमाम को रुखसत करने के बाद सब गए, इमाम को पहले रुखसत किया गया है। वो इमाम पहुंच रहा है और इजाज़त मांग रहा है तो अंदर आदम इस्तकबाल कर रहा है। तो आदम किस सवारी पर गए जो रुखसत करने के बाद गए और पहले पहुंच गए और फिर वहाँ इस्तकबाल कर रहे हैं। तो तेज तरीन सवारी तो वो हुई जिस पर आदम गए, तेज तरीन सवारी तो ये नहीं, ये भी एक झूठ है। अच्छा, फिर उसके बाद इन्होंने कहा कि जी दूसरे पर जो वो ईसा और याया मिले, और तीसरे पर इन तमाम तफसील को छोड़ देते हैं, हम डायरेक्ट ऊपर पहुंच जाते हैं कि जी चलिए आगे चले गए, सिदरतुल मुंतहा तक चले गए। और फिर अल्लाह ने जो 50 वक्त की नमाज दे दी और मोहम्मद रसूलुल्लाह खुशी खुशी नीचे आए। मूसा से मुलाकात हुई, मूसा ने कहा क्या मिला, बताया 50 वक्त। मूसा ने कहा कि बहुत ज़्यादा मेरा तजुर्बा है, कौम नहीं कर सकी कि आप जाकर कम करवाएं। फिर ऊपर गए कम करवाने। अब यहाँ फिर एक बेवकूफ़ी देखी कि जिस अल्लाह ने 24 घंटे का रात और दिन बनाया, उस अल्लाह को इतना ख्याल ही नहीं था कि मेरे बंदे जो हैं वो किस तरह दिन भर में 50 वक्त नमाज पढ़ेंगे। और जिस रसूल को दिया जा रहा है कि वो नहीं कह सका कि मेरी कौम कैसे 50 वक्त की नमाज पढ़ेगी। उसके बाद 7वें आसमान पर इब्राहिम भी थे, तो इब्राहिम ने कुछ नहीं कहा ना। मूसा छठे पे मिले थे, छठे पर आगे मूसा कह रहे कि मेरा बड़ा तजुर्बा है, यानी मूसा सबसे ज़्यादा अक्लमंद और तजुर्बाकार हुए, अल्लाह से भी, मोहम्मद से भी, इब्राहिम से भी। और मूसा के कहने पर ऊपर गए, कहा कि अल्लाह कम कर दे, तो अल्लाह ने 5 कम कर दिया, 45 देकर भेज दिया। फिर मूसा ने कहा कि क्या मिला, फिर बताया कि 5 कम हुआ, फिर वापस भेजा कि नहीं अभी भी ज़्यादा है। तो इस तरह करके ये 9 मरतबा भिजवाते हैं और कहते हैं कि अब आखिर में 5 रहेगी। मूसा ने फिर कहा कि अब भी जाओ, ज़्यादा नहीं हो सकेगा, तो कहा नहीं अब मुझे शर्म आती है।
سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کوئی انسان شرم تو پہلی بار محسوس کرتا ہے، دوسری بار بھی محسوس کر لے گا، جو 9 مرتبہ جا چکا اب تو اس کی شرم جھجک ویسے ہی ختم ہو گئی، اب 10ویں بار کیوں شرم آ گئی؟ 10ویں بار میں جا کے یہ پانی پورا معاف کروا لیا تھا، ہے ہی نہیں نماز، اس کو چھوڑ دیں۔ تو یہ تو سرے سے غلط ہے کہ کچھ ہے ہی نہیں۔ اچھا پھر آگے تو اب یہ بتا دیا کہ نماز کیسے پڑھنا ہے، کیا کرنا، اذان وغیرہ پھر یہ بھی نہیں پتا تھا۔ اب یہاں آئے تو پھر وہ کوئی کہتا ہے بلال سے اذان ملی، کوئی کہتا ہے عمر نے خواب میں دیکھا کہ اذان کیسے دینا ہے، نماز کیسے پڑھنا ہے وہ پھر جبریل نے بتایا۔ تو یہ ساری ایک کہانی ہے، تو میں اس پر تفصیلاً نہیں جا رہا ہوں، ایک مختصراً اس کا کر کے اور مختصراً جو سوالات کے اس کا جواب بھی نہیں ہے۔ تھوڑی سی آدمی عقل استعمال کرے تو فوراً پتہ لگ جائے کہ کتنا بلنڈر، یعنی کس قدر جھوٹ گھڑا گیا ہے اور کیسی کہانی بنائی گئی ہے، الف لیلی داستان جس کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ اب آج یہ جو قرآن سے حوالہ دیتے ہیں کہ جی اس آیت سے ہم لیتے ہیں، اس کو سمجھا رہے ہیں کہ ہمارا کام تو ہم قرآن کے طالب علم ہیں، قرآن کو سمجھنا اور قرآن کے احکامات پر عمل درآمد کرنا ہے۔ تو اس کے لیے جو یہ آیت کا حوالہ دیتے ہیں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 1، آئیے اس کو دیکھ لیں۔ یہاں اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ اب یہ جو حافظ نذر احمد کا ترجمہ ہے، یہ کہہ رہے ہیں پاک ہے وہ جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گیا مسجد حرام خانہ کعبہ سے مسجد اقصی بیت المقدس تک، جس کے ارد گرد اطراف کو ہم نے برکت دی ہے تاکہ ہم اسے اپنی نشانیاں دکھا دیں، بے شک وہ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ اور اگلی آیت جو فوراً وہ آتینا موسیٰ الکتاب، ہم نے موسیٰ کو الکتاب دیا، یعنی کہ پہلی آیت محمد کے بارے میں کہی تو دوسری فوراً موسیٰ کے بارے میں، ایک تو یہ بھی تسلسل نہیں ہے۔ بہرحال اس کو ہم چھوڑ دیتے، ہم صرف اسی آیت کو سمجھتے کہ یہ کیا ہے۔ سبحان الذی، سبحان سبے سے کہ ہم فرما برداری اختیار کرتے ہیں، وہ جو کہ اسرا لے چلا بعبدہ اپنے تابعداروں کو، لیلا من المسجد الحرام، تاریکی چھوڑی فرما برداری کی جگہ والی تاریکی سے، الی المسجد الاقصی دور فرما برداری کی جگہ، الذی بارکنا وہ جو کہ ہم نے برکت رکھا، حولہ اس کے ارد گرد، لنریہ من آیاتنا ہم اپنی آیتوں سے اسے دکھانے کے لیے، آیتوں پر عمل کریں گے تو اس کے مطابق برکت ملے گی، صرف ایسے کوئی جگہ نہیں ہے۔ ورنہ یہ ہمارے ایک فرقہ کہلاتا ہے بہائی فرقہ، بہائی والوں نے مسجد اقصی اور مسجد حرام کے درمیانی جگہ کو انہوں نے لے لیا ہے، وہ کہتے دیکھو اللہ نے کہا کہ اس کے درمیان ہم نے برکت رکھا، یہ جگہ ہمارے پاس ہے لہٰذا برکت والے ہم ہیں، تو یہ بھی غلط ہے۔ انہ هو السمیع البصیر، بے شک وہ وہی سننے والا دیکھنے والا ہے۔ تو یہاں اللہ کہہ کیا رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم اسی کی فرما برداری اختیار کرتے ہیں۔ یہ سبحان 2 کا صیغہ آتا ہے، نہیں انسان کہہ رہا ہے اس کے لیے، اللہ کے لیے، کہ ہم اسی کی فرما برداری اختیار کر رہے ہیں جو لے چلا اپنے تابعداروں کو تاریکی میں چھوڑی فرما برداری کی جگہ سے دور فرما برداری کی جگہ۔ مثلا یہاں اگر فرما برداری نہیں ہو پا رہی ہے، ہم اس نظام کو نافذ نہیں کر پا رہے، تو ہمیں چاہیے ہم ایسی دور والی جگہ چلے جائیں جہاں ہم اللہ کی فرما برداری اختیار کر سکیں۔ الذی بارکنا حولہ، وہ جو اس کے ارد گرد ہماری برکت ہے، جب آپ اس پر عمل کریں گے تو ارد گرد سے برکتیں آئیں گی، جو آپ کو اس کا نتیجہ ملے گا، اچھا نتیجہ، اور دکھانے کے لیے اپنی آیتوں سے، آیتوں کے مطابق عمل ہوگا اسی کے لیے، تو بے شک وہی وہ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ تو اس میں یہ کہیں یہ بات ہی نہیں ہے کہ پھر آسمان پر گئے یا معراج ہوا یا کچھ ہوا، یہ قطعی کوئی بات نہیں ہے۔ تو میرے خیال میں اس کی وضاحت ہو گئی ہوگی، بس کافی ہے۔ السلام علیکم۔